खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के अवाम हैं, उनका सिक्योरिटी इदारों पर से एतमाद बिल्कुल उठ चुका है। सर, खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, लेकिन आप जिस खत्ते से हैं, जिस इलाके से और आप जिस मुश्किलात से गुजर चुके हैं, वो भी तारीख का एक हिस्सा है। इसी दहशतगर्दी में यही इदारे किसी न किसी सूरत मुलव्वस हैं। अगर दहशतगर्द चूँकि उसका ताल्लुक तो किसी मज़हब किसी इंसानियत से बेशक ताल्लुक नहीं होता, लेकिन अगर वो अपने आप को मुसलमान समझते कि हम भाई अल्लाह के हाँ करीब है और हम ब्लास्ट करते ही जन्नत में पहुंच जाते हैं, तो फिर वो उलमा के पीछे क्यों पड़े हुए हैं? मेन स्ट्रीम मीडिया इसको सेंसर करने की कोशिश करती है। उलमा कराम शहीद हो रहे हैं, मसाजिद में बारगाह भी महफूज नहीं है, हमारे मसाजिद भी महफूज नहीं है, मदारस भी महफूज नहीं है। रियासत बदकिस्मती से अब सुतीली माँ बन चुकी है। क्यों ऐसा क्यों है मौलाना साहब, आपको क्यों लग रहा है अफगान सिटीज़न हमारी जो खारजा पॉलिसी है वो वाज़ेह नहीं है? तो क्या खुला तजाद नहीं, वफाक कह रहे निकले और सुबह कह रहे नहीं आप इधर रहें? ख्वाजा आसिफ साहब गुजर गए, हमारे वज़ीर दिफा है। पाकिस्तान के बुनियादी मसाइल में एक ख्वाजा आसिफ भी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्न अमीन और आप देख रहे हैं लब आज़ाद टीवी। मौलाना नसीम अली शाह साहब के साथ मौजूद हूँ। सर, मौलाना साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जी आपका बहुत शुक्रिया जी। सर, खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, इसमें कोई शक वाली बात तो है नहीं, लेकिन आप जिस खत्ते से हैं, जिस इलाके से और आप जिस मुश्किलात से गुजर चुके हैं, वो भी तारीख का एक हिस्सा है। मामलात किस तरफ जा रहे हैं? आए दिन उलमा कराम शहीद हो रहे हैं, मसाजिद में मतलब मैं कोई मसल की बात और मज़हबी उससे नहीं करूँगी, इमाम बारगाह भी महफूज नहीं है, हमारे मसाजिद भी महफूज नहीं है, मदारस भी महफूज नहीं है। मामलात किस तरफ जा रहे हैं? जी यही दिन हमें पहले से ही तवक्को थी कि हालात इस नहज तक पहुँचेंगे। अफसोस के साथ रमज़ान मुबारक का महीना है और सिक्योरिटी सूरत हाल अब ये है कि 20 अटैक्स रोज़ाना होती हैं फ़ौज पर या पुलिस पर या उलमा पर या आवाम एल्डर्स पर। तो इनमें अब यानी इन हालात में अगर हम सोचें तो रियासत के मुतालिक जो हमारी सोच थी वो इस वक्त अक्सर तब्दील होती नज़र आ रही है। और हम जो सोच रहे थे कि रियासत हमारी माँ होती है, लेकिन रियासत बदकिस्मती से अब सुतीली माँ बन चुकी है। क्यों ऐसा क्यों है मौलाना साहब, आपको क्यों लग रहा है? पार्लियामेंटेरियन, सीजन पॉलिटिशियन, आप ये बात करते हैं कि आम पाकिस्तानी जो इस वक्त एक आम शहरी ये इस वक्त देख रहा है, सुन रहा है, क्या तासुर जाएगा? जी यही हम कह रहे हैं ना, मेन स्ट्रीम मीडिया इसको सेंसर करने की कोशिश करती है ऐसी बातों को। वहाँ पर अवाम जो हमारे खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के अवाम हैं, उनका सिक्योरिटी इदारों पर से एतमाद बिल्कुल उठ चुका है, बिल्कुल बदएतमादी की फ़िज़ा है। और लोग ये सोचते हैं कि इसी दहशतगर्दी में यही इदारे किसी न किसी सूरत मुलव्वस हैं। तो मजमूई तौर पर यह है कि वो ज़िम्मेदाराना किरदार नहीं अदा कर रही। इसी वजह से हालात रोज़ बरोज़ काबू से बाहर होते जा रहे हैं। पुलिस बेचारी वो क्लाशनकोफ सिर्फ क्लाशनकोफ के साथ स्नाइपरों का कैसे मुकाबला कर सकती है? उन लोगों के पास स्नाइपर होते हैं और पुलिस के पास क्लाशनकोफ होती है सिर्फ, तो इनका मुकाबला कैसे किया जा सकता है? सर, आपका जिस खत्ते से आपका ताल्लुक़ है, बनूक वार्ड में जो गुज़िश्ता दिनों में जो कुछ हुआ, फिर उससे पहले अकोड़ा हटक में जो कुछ हुआ, पेशावर में जो कुछ हुआ, मुफ्ती मुनीर शाकिर शहीद, ये उलमा टारगेट क्यों है? उलमा असल में ये मुख्तलिफ़ तंजीमें रोज़ बरोज़ नई तंजीमें पैदा होती रही है। ये उलमा को मैं कलमा भी उलमा को मैं बार बार ज़ोर इसलिए दे रहा हूँ, अगर दहशतगर्द चूँकि उसका ताल्लुक तो किसी मज़हब किसी इंसानियत से बेशक ताल्लुक नहीं होता, लेकिन अगर वो अपने आप को मुसलमान समझते कि हम भाई अल्लाह के हाँ करीब है और हम ब्लास्ट करते ही जन्नत में पहुँच जाते हैं, तो फिर वो उलमा के पीछे क्यों पड़े हुए हैं? उलमा मैं यही अर्ज़ करना चाह रहा था कि इसमें इन तंजीमों में एक सोच जो है बुनियादी दाइश की सोच, जो जिनके यहाँ क्लियर कट यही है कि यहाँ सिर्फ खालिसतन शरई निज़ाम होगा 100% 100%, और या इसके अलावा जिहाद होगा। ये बीच में जो लोग वैसे रह रहे हैं ये सारे मुनाफिक हैं और इन्हीं की वजह से इस्लाम नहीं आ रहा।
تو اسی سوچ کے تحت، اسی فتوے کے تحت پھر ہمارے علماء کو بھی معاف نہیں کر رہے ہیں۔ مسئلہ بنیادی طور پر یہی ہے، اور یہ تنظیمیں، اس طرح کے لوگ، یہ ابھی وافر مقدار میں پاکستان اور افغانستان میں موجود ہیں۔ ابھی آپ کی گفتگو کے دوران گاڑی گزری، خواجہ آصف صاحب گزر گئے، ہمارے وزیر دفاع ہے۔ دفاعی معاملات کہاں ہیں؟ وزیر دفاع صاحب پارلیمنٹ کے فلور پہ کھڑے ہو کے پاکستان تحریک انصاف کو جاڑ رہے ہیں، وضاحت دینے کے بجائے کہ ہمارے بارڈروں پہ کیا کچھ ہو رہا ہے۔ یہ جو جاپر ٹرین ایکسپریس، اس کی وضاحت دینے کے بجائے پی ٹی آئی کو جاڑ رہے ہیں، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اس وقت پاکستان کے بنیادی مسائل میں ایک خواجہ آصف بھی ہیں، اسی وجہ سے سارے مسائل خراب ہو رہے ہیں۔ ان کے منہ سے جو آگ کے شعلے نکل رہے ہیں، تو وہ آگ پر پانی نہیں چڑھتا، آگ پر اور بھی پیٹرول چڑھتا ہے، اسی وجہ سے مسائل خراب ہو رہے ہیں۔ غیر سنجیدہ زبان ہے اس کی، اور اسی غیر سنجیدگی سے، غیر سنجیدہ رویے سے پاکستان کو ہم نے اس لیول تک پہنچا دیا کہ دنیا اب ہم پر ہنس رہی ہے۔ مولانا صاحب، نماز کا ٹائم بھی قریب ہے، اور آخری سوال جلدی سے، ذرا آپ جلدی میں بھی ہے، افغانیوں کی انخلا، افغان سٹیزن وہ پاک کہہ رہے کہ 31 مارچ سے پہلے آپ پاکستان چھوڑ کے نکل جائیں، جبکہ صوبائی حکومت یہ کہہ رہی کہ ہم نے سینے سے لگائے ہوئے اور یہ ہماری پڑوسی، اور ان کے لیے، ان سے متعلق ہماری جو خارجہ پالیسی ہے وہ واضح نہیں ہے، تو کیا کلا تضاد نہیں؟ وفاق کہہ رہے نکلے اور صوبائی کہہ رہے نہیں آپ ادھر رہیں؟ جی، ہمارے دیہات میں بھی اس بندے کو انتہائی احمق اور بیوقوف کہا جاتا ہے جو اپنے پڑوسیوں کے ساتھ تعلقات خراب رکھتا ہے۔ ہم من حیث القوم، میں تو نہیں ہوں کم از کم اس میں، میں تو چاہتا ہوں کہ ہمارے انڈیا کے ساتھ بھی تعلقات ٹھیک ہوں، میں چاہتا ہوں کہ ہمارے افغانستان کے ساتھ بھی تعلقات ٹھیک ہوں، کیونکہ پڑوسی ہے، اور پڑوسی آپ کبھی بھی ختم نہیں۔ مسلمان پڑوسی ہے، مین جو بات ہے وہ یہ ہے۔ مسلمان کی بالکل چھوڑے یار، یہ اسلام والی بات چھوڑے، انسانیت کی بات کریں، انسانیت کے لحاظ سے۔ ہاں، انسان ہے، انڈیا والے بھی اگر کافر ہیں پھر بھی انسان ہے، افغانستان والے مسلمان ہیں تو پھر بھی یعنی وہ تو اچھے ہیں کہ مسلمان ہیں، تو دونوں طرف ہمیں پڑوسی کے ساتھ تعلقات ٹھیک کرنے چاہیے۔ اس وقت ہمارے ادارے وہ ذمہ داری صحیح طریقے سے نہیں نبھاتے، اور ایک وہی وہ بیوقوفانہ احمقانہ سوچ ہے کہ افغانی نکل جائے تو ہمارے حالات ٹھیک ہو جائیں گے، جن کی وجہ سے حالات خراب ہیں۔ وہ تو ان اداروں کو ایک ایک چن کے معلوم ہے، ان کے پالے ہوئے ہیں، تو اب ان کی سزا شریف افغانیوں کو دے رہی ہیں۔ جو کاروبار کرتا ہے وہ دہشت گردی نہیں کرتا۔ افغانیوں کے یہاں پر اربوں روپے کی انویسٹمنٹ ہے۔ 2013-14 میں ایک مہم چلی تھی، پشاور کی مارکیٹ سے اربوں روپے نکل گئے، اس کے نتیجے میں پشاور کی مارکیٹ بالکل کریش کر گئی۔ اب یہ اربوں روپے یہ چاہتے ہیں کہ ہم پاکستان میں رہیں، بس یہاں پر تجارت کریں، ہم اپنی مزدوری کچھ کمائیں، اپنے لیے کمائیں، تو جب وہ خود اپنے لیے کمائیں گے، پاکستان کی معیشت میں ایک یہ وہ انجیکشن ہے۔ تو یہ مولانا صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، لیکن جب آپ کا تعلق ڈائریکٹ عوام کے ساتھ ہوتا ہے، لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے، اپنے حلقے کے لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے، تو میرا یہ اس چینل پہ میں نے یہ کم از کم یہ تھیم سٹارٹ کیا ہوا ہے کہ آپ اپنے مقامی یعنی پشتوں میں آپ اپنے حلقے کے لوگوں کے لیے اور خیبر پختونخوا کے عوام کے لیے پشتوں میں 2-3 لفظ کہہ سکتے ہیں، امن کے حوالے سے، سیاست کے حوالے سے، موجودہ سیاسی صورتحال کے حوالے سے پختوں کی 2 لفظ سویرش ہے چینل حاضر دے۔ ہاں جی بالکل، ما خپل صوبې عوامو ته دغه پیغام دی چې تاسو نن زمونږ صوبه ډېره مشکل حالاتو سره مخامخ ده، نو په دې کې مونږ ته ټولو نه اول خبره ده چې اتفاق راوستل پکار دي۔ مونږ خپل میانس کې کم تقسیم در تقسیم یو دا لکه ختمول پکار دي، او دهشتګردي په حواله سره، بدامني په حواله سره مونږ ته پکار ده چې مونږ ټول خپل یو موقف اختیار کو، او متفقه طور باندې مونږ د خپل پښتون قوم او د پښتون د ځمکې ډګر د دې سوچو کو ترقی او فلاح او بهبود لپاره، او زمونږ په دغه باندې چې کم قوتونه امن خرابوي، کم طرف نه چې هم دي د هغوی په مخالفت باندې مونږ وایو چې مونږ خپل یو بلاک ودرېږو او مونږ خپل خاوره باندې خپل امن خپل راوړو۔ مولانا صاحب ڈھیر ناظرین، ہمیشہ کی طرح دعا اور امید ہے کہ ہمارا ملک پاکستان اور ریاستی ادارے بہتری کی طرف جائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔